बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, मदीना मुनव्वरा में ईद थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में ईद के अहकाम बयान कर रहे थे। तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अहकाम व फ़ज़ाइल सुनने के बाद अपने अपने घरों में चले गए ताकि गुस्ल करके सफ़ेद कपड़े पहनकर मस्जिद नबवी में मुकर्ररा वक्त पर आ जाएं और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में ईदगाह का रुख करें। चुनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने घर तशरीफ ले गए। वहाँ जनाब हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम नहा धोकर खुशबू लगाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में बड़ी बेकरारी से वक़्त काट रहे थे। वहीं दहलीज पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखा तो खुदा के लाडले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले नवासे नाना कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमट गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों के माथे पर बोसा दिया और उन्हें अंदर ले गए और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की गोद में बिठा दिया और फरमाया, आयशा मेरे बच्चों को खाने के लिए कुछ दो। गुस्ल करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद कपड़े पहने, खुशबू लगाई। इतने में हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दरवाजे पर दस्तक दी और अर्ज़ किया, आका तशरीफ़ ले आएं। सब सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम के साथ घर से तशरीफ़ ले आए। पाक लोगों की ये जमात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में ईदगाह की तरफ बढ़ने लगी कि अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में किसी के रोने की आवाज़ आई। कोई बहुत दर्द के साथ रो रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक बच्चा बुसीदा कपड़ों में मलबूस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी आवाज़ सुनकर उसके करीब गए। आपके पीछे सब सहाबा इकराम भी थे। बच्चा इतना बड़ा मजमा अपनी तरफ आते देखकर सहम गया और सिसकियां भरने लगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, बेटा तुम कौन हो और क्यों रो रहे हो? गालिबन बच्चा नहीं जानता होगा कि उससे मुखातिब हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, या परेशानी की वजह से नहीं पहचान सका होगा। इसलिए उसने कहा, साहिब मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए। दरअसल मेरा बाप फलां गज़वा में हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद करते हुए शहीद हो गया था। मेरी माँ ने दूसरा निकाह कर लिया। वो मेरा माल खा गए और मेरे सुतेले बाप ने मुझे घर से निकाल दिया है। अब मेरे पास न खाना है, न पीना, न कपड़ा, न घर। जब मैंने उन बच्चों को खेलते और नए कपड़े पहने देखा तो मेरा गम ताज़ा हो गया, इसलिए मैं रो पड़ा। ये सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बंद हो गईं और अपनी यतीमी का दौर याद आ गया। उस यतीम बच्चे के दर्द का अंदाज़ा उसी शख्स को हो सकता था जो खुद यतीमी के माहौल में पला हो। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ पकड़ा और फरमाया, क्या तो इस बात पर राज़ी नहीं कि मैं तेरा बाप, आयशा तेरी माँ, फातिमा तेरी बहन, अली तेरे चचा और हसन हुसैन तेरे भाई हूँ? कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पर मैं कैसे राज़ी नहीं हो सकता? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा आओ तुम मेरे साथ चलो। उस बच्चे ने गौर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा और पहली बार एहसास हुआ कि बाप जब अपने लख्ते जिगर को बेटा कहकर पुकारता है तो उसे कितना लुत्फ़ आता है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे लेकर वापस अपने घर तशरीफ़ ले आए और सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, हुमैरा, उन्होंने अर्ज़ किया, लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के रसूल मैं हाजिर हूँ। आपने फरमाया, तुम इस बच्चे को नहला दो। चुनाचे उसे नहला दिया गया। इतने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक चादर के 2 टुकड़े कर दिए। कपड़े का एक टुकड़ा उसे तहमद की तरह बांध दिया और दूसरा उसके बदन पर लपेट दिया। फिर उसके सर पर तेल लगाकर कंघी की गई।
حتیٰ کہ جب وہ بچہ تیار ہو گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چلنے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچے بیٹھ گئے اور اس بچے کو فرمایا، بیٹا آج تو پیدل چل کر مسجد نہیں جائے گا بلکہ میرے کندھوں پر سوار ہو کر جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس یتیم بچے کو اپنے کندھوں پر سوار کیا۔ سب صحابہ کرام اور حسنین کریمین علیہم السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے، اور اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی گلی میں تشریف لائے جس میں بچے کھیل رہے تھے۔ جب بچوں نے یہ منظر دیکھا تو وہ رو کر کہنے لگے، کاش ہم بھی یتیم ہوتے اور آج ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پر سوار ہونے کا شرف نصیب ہو جاتا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو آپ ممبر پر بیٹھ گئے، وہ بچہ پیچھے بیٹھنے لگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اشارہ کر کے فرمایا، بیٹا تم آج زمین پر نہیں بیٹھو گے بلکہ میرے ساتھ ممبر پر بیٹھو گے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو اپنے ساتھ ممبر پر بٹھایا اور پھر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر ارشاد فرمایا کہ جو شخص یتیم کی کفالت کرے گا اور محبت و شفقت کی وجہ سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرے گا، اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی بال آئیں گے اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں لکھ دے گا۔ یہ لڑکا ہمیشہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیر کفالت رہا، حتیٰ کہ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصال فرمایا تو یہ بچہ رو رہا تھا اور کہہ رہا تھا، افسوس آج میں پھر یتیم اور غریب ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی 2 انگلیاں ساتھ جوڑ کر فرمایا، یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح میرے ساتھ ہوگا جس طرح یہ 2 انگلیاں ہیں۔ ناظرین، عید کا موقع ہے اور آپ سب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سمجھتے ہوئے اپنے ارد گرد یتیموں کا خیال رکھیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی زندگیوں میں اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سنتوں کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل میں محبت اور شفقت اور رحم داخل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ تم اہل زمین پر رحم کرو اور میں آسمان والا تم پر رحم کروں گا۔ دین اسلام بھی ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا درس دیتا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بھی بے شمار عفو درگزر اور رحم کی مثالیں نظر آتی ہیں۔ تو حضور علیہ السلام کا امتی ہونے کے ناطے حضور علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنے ارد گرد جتنے بھی یتیم و مسکین اور نادر لوگ ہیں ان کا خیال رکھیے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق بنے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل تبندہ وائس کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے گئے بیل کے نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔